क्या आपने कभी सोचा है कि आपका दिमाग आपसे झूठ बोल रहा हो? क्या वाकई नींद में हमारा दिमाग जाग रहा होता है? और सबसे बड़ा सवाल, क्या आपका दिमाग आपको मार सकता है? आज की वीडियो में हम आपको दिखाएंगे इंसानी दिमाग के ऐसे हैरान कुन इंकशाफ जो आपकी सोच, आपका यकीन सब कुछ हिला देंगे। फैक्ट नंबर 1, दिमाग बिजली नहीं क्वांटम सिग्नल्स भी पैदा करता है। सोचें, अगर आपका दिमाग सिर्फ एक ऑर्गन ना हो, अगर वो कायनात की पोशीदा सतह पर इन तवानाइयों से जुड़ा हो जिन्हें साइंस अभी मुकम्मल तौर पर समझ भी नहीं पाई। हम सब ने यही सीखा है, दिमाग सिर्फ इलेक्ट्रिकल इम्पल्सेस यानी बरकी सिग्नल्स पर काम करता है, लेकिन 2023 में कैलटेक की तहकीक ने दिमाग को महज एक बायोलॉजिकल कंप्यूटर के नज़रिए से बाहर निकाल दिया। माहिरीन न्यूरोसाइंसेज ने दरियाफ्त किया कि दिमाग के कुछ मखसूस न्यूरॉन्स ऐसे अंदाज में एक्टिवेट होते हैं जिसका पैटर्न सिर्फ क्वांटम फिजिक्स में देखा गया है, यानी इंटेगलमेंट, क्वांटम सुपरपोजिशन और नॉन लोकेलिटी जैसी खसूसियाँ। अब सवाल ये है, क्या हमारा दिमाग महज सिग्नल्स का निज़ाम है या फिर ये एक ऐसा आला है जो हकीकत के पीछे छुपे हुए तहों को छू सकता है? ये तहकीक इस ख्याल को जन्म देती है कि इंसानी शऊर यानी कॉन्शियसनेस सिर्फ दिमाग की एक्टिविटी नहीं, बल्कि वो कायनाती शऊर यूनिवर्सल कॉन्शियसनेस का हिस्सा भी हो सकता है। यानी आपका दिमाग आपसे भी ज़्यादा गहरा, वसी और कायनाती है। ये सिर्फ सोचता नहीं, ये हकीकत को तख्लीक भी कर सकता है। फैक्ट नंबर 2, नींद में हमारा दिमाग ज़्यादा एक्टिव होता है। जी हाँ, जब आप सोते हैं तो आपका जिस्म सुकून में होता है, लेकिन इसी लम्हे आपका दिमाग जाग जाता है। 2024 में यूनिवर्सिटी ऑफ कैलिफोर्निया सैन डिएगो में की गई तहकीक ने एक ऐसा राज खोला जो बरसों हमारी नज़रों से छुपा रहा। न्यूरोसाइंसेस के मुताबिक जब आप REM स्लीप में होते हैं, यानी वो मरला जहाँ ख्वाब देखे जाते हैं, तब दिमाग की इलेक्ट्रिकल एक्टिविटी जागने के वक्त से भी ज़्यादा तेज़ हो जाती है। ऐसा लगता है कि जैसे दिमाग किसी खुफिया मिशन पर निकल चुका हो। यादें तरतीब देता है, जज्बात को कैटेगराइज करता है और दिन भर के उलझे हुए ख्यालात को डिकोड करता है, हत्ता के मुस्तकबिल के फ़ैसलों की रिहर्सल भी करता है। और सबसे हैरत अंगेज़ बात, दिमाग इन लम्हों में क्रिएटिव प्रॉब्लम्स के ऐसे हल पैदा कर लेता है जिन्हें आप जागते हुए कभी भी नहीं सोच पाते। गोया नींद सिर्फ आराम नहीं, बल्कि दिमाग की अंडर कवर लेबॉर्ट्री है जहां वो खामोशी से आपकी पर्सनैलिटी को डिज़ाइन करता है। तो अगली बार जब आप कहें कि मैं सोने जा रहा हूं, याद रखें, आप सोएंगे मगर आपका दिमाग जागता रहेगा। दिमाग की खुद को मारने की ताकत। सोचें, अगर मैं आपसे कहूं कि आपका दिमाग कभी कभी खुद को तबाह करने लगता है। ये कोई फिल्मी डायलॉग नहीं, बल्कि 2023 में कैरोलिंस्का इंस्टीट्यूट स्वीडन की असल साइंटिफिक रिसर्च है, जहां इंसान शदीद ज़हनी दबाव, क्रॉनिक स्ट्रेस या टूट फूट वाले इमोशनल ट्रॉमा से गुजरता है तो दिमाग के कुछ हिस्से अपने ही न्यूरॉन्स को सुसाइड का हुक्म देते हैं। इस प्रोसेस को साइंटिफिक ज़बान में एपोप्टोसिस यानी सेलुलर सुसाइड कहते हैं। ये वो वक्त होता है जब दिमाग कहता है, ये खुलिए, अब मेरे लिए ख़तरा है, इन्हें ख़त्म कर दो। और हैरत की बात यह है, हमें पता भी नहीं चलता, दिमाग खामोशी से अपने सेल्स को ख़त्म कर रहा होता है और हम सिर्फ महसूस करते हैं कि हम थक चुके हैं, हम खाली हो गए हैं या हमें जीने का जज्बा नहीं है। यही वो लम्हा है जब डिप्रेशन, एंजाइटी और कॉग्निटिव डिक्लाइन एक बेआवाज़ मौत की तरह दिमाग में दाखिल होते हैं। तो सवाल ये है, क्या हम वाकई ख़ुद को तबाह कर रहे होते हैं या हमारा दिमाग हमें खामोशी से ख़त्म कर रहा होता है? फैक्ट नंबर 4, दर्द एक हकीकत नहीं, दिमाग का इल्यूजन हो सकता है। ज़रा रुकें, जो दर्द आप बरसों से महसूस करते आए हैं, क्या वो वाकई आपके जिस्म में है
یا وہ بس آپ کے دماغ کا کھیل ہے؟ 2024 میں ہارورڈ میڈیکل اسکول اور MGH کی مشترکہ تحقیق نے ایسا انکشاف کیا جس نے ساری میڈیکل دنیا کو حیران کر دیا۔ سائنسدانوں نے ایسے مریضوں پر تجربہ کیا جنہیں شدید جسمانی درد تھا، لیکن انہوں نے نہ کوئی دوا دی نہ کوئی سرجری کی، صرف ورچوئل ریئلٹی اور ہپنوسس جیسی ٹیکنیکس استعمال کی۔ نتیجہ کیا آیا؟ دماغ کی پین ریسیپٹر نے خطرے کا سگنل دینا بند کر دیا، یعنی جسم وہی تھا، زخم بھی وہی تھا، لیکن درد غائب۔ یہ اس بات کا ثبوت ہے کہ درد کا کوئی جسمانی مقام نہیں، بلکہ وہ ایک پرسیپشن ہے جسے ہمارا دماغ خود بناتا ہے اور چاہے تو ختم بھی کر سکتا ہے۔ سوچیں، اگر دماغ کو ہم نے یہ یقین دلا دیا کہ ہمیں درد نہیں ہو رہا تو شاید ہمیں کبھی درد محسوس ہی نہ ہو۔ فیکٹ نمبر 5، دماغ میں چھپے ہوئے ڈارک نیورونز۔ آپ کا دماغ وہ سب کچھ نہیں جو آپ MRI یا CT اسکین میں دیکھتے ہیں۔ اس کے پردے کے پیچھے کچھ ایسا چھپا ہے جو سائنس کو بھی پہلے کبھی نظر نہیں آیا۔ 2023 میں اسٹینفورڈ یونیورسٹی کے نیورو سائنٹسٹ نے ایسے نیورونز دریافت کیے جو روایتی برین اسکینز میں بالکل غائب رہتے ہیں۔ نہ وہ الیکٹریکل سگنلز دیتے ہیں، نہ وہ لائٹ ایبزارب کرتے ہیں، اسی لیے انہیں ڈارک نیورونز کہا گیا ہے۔ یہ نیورونز بظاہر خاموش ہوتے ہیں، لیکن در حقیقت وہ کور یونٹس ہیں جو کریٹیوٹی اور گٹ فیلنگ جیسے احساسات کو کنٹرول کرتے ہیں۔ یہی وہ لمحہ ہے جب آپ کو بغیر کسی وجہ کسی پر اعتماد یا شک ہو جاتا ہے، یا کوئی اچانک زبردست آئیڈیا آ جاتا ہے۔ یہ وہ خاموش طاقت ہے جو آپ کے فیصلوں کو چپکے سے انفلوئنس کرتی ہے اور آپ خود کو بھی خبر نہیں ہونے دیتی۔ اب سائنسدان سوال اٹھا رہے ہیں، کیا ہمارا شعور صرف وہی ہے جو ہمیں دکھائی دیتا ہے، یا دماغ میں ایک کانشیس کام بھی ہو رہا؟ تو یہ تھے انسانی دماغ کے وہ چھپے ہوئے راز جو دنیا کی سب سے طاقتور لیبارٹریز اور یونیورسٹیوں نے ابھی حال ہی میں دریافت کیے ہیں۔ ایک ایسا دماغ جو کوانٹم سگنلز بھیجتا ہے، سوتے وقت جاگتا ہے اور کبھی کبھی اپنے ہی سیلز کو مار ڈالتا ہے۔ لیکن کہانی یہیں ختم نہیں ہوئی، کیونکہ اب ہم بات کریں گے اس چھپے ہوئے دماغ کی جو ہر وقت آپ کے فیصلے لے رہا ہے بغیر آپ کی اجازت کے۔ جی ہاں، سب کانشیس مائنڈ، وہ دماغ جو جاگتے میں بھی سوتا نہیں اور سوتے میں بھی سب کچھ دیکھتا ہے۔ آنے والے چند ایک ویڈیوز میں ہم آپ انکشاف کریں گے کہ کیسے آپ کا لاشعور آپ کی زندگی کا ریموٹ کنٹرول ہے اور کیسے اسے انلاک کر کے آپ اپنی تقدیر بدل سکتے ہیں۔ تو برین بائٹ کو ابھی سبسکرائب کریں، کیونکہ اگلی بار دماغ خود آپ کو آپ کی حقیقت بتائے گا۔